मेरे महबूब करीम महबूब पाक अलैहिस्सलाम किन बातों में जलाल फरमाते, उम्मतियों से नाराज हो जाते। हजरत उमर की शान से तो कोई इनकार नहीं ना कर सकता। मेरे महबूब ने खुद फरमाया है, फरमाया मेरा उमर जिस गली से गुजरे शैतान रास्ता ही बदल जाता है। और नबी पाक अलैहिस्सलाम के एक हदीस यूं भी है, फरमाया जब तक उमर दुनिया में रहेगा जहन्नम को ताला लगा रहेगा। ये लोगों को गुनाह ही नहीं करने देगा तो लोग दोजख में जाएंगे कैसे, ये ताला लगा देगा दोजख को। इतना अजीम शख्स जनाब उमर कहते हैं मुझसे भी हुजूर एक दिन नाराज हो गए। गजब से उनके खुदा बचाए, गजब से उनके खुदा बचाए, जलाल बारी इताब में मुझसे भी नाराज हो गए और गिरा जो निगाह से उनकी वो संभल नहीं सकता। हजरत उमर फरमाते हैं कई महीनों हुजूर के उन जुमलों की उस नाराजगी की टीसें मेरे सीने में उठती रही, और आज भी जब ख्याल आता है तो मैं अल्लाह की बारगाह में सजदे में गिर जाता हूँ कि अल्लाह वो मेरी बड़ी खता थी। सुनो, हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से लोगों ने कहा उमर हुआ क्या, तो फरमाने लगे मुझे पता चला कि तौरात इंजील और ज़बूर भी अल्लाह की किताबें हैं, तो मैं कहीं से तौरात उठा लाया और मस्जिद नबी में मैंने बैठ के पढ़नी शुरू कर दी। फरमाने लगे मदीने के महबूब तशरीफ लाए, हुजूर ने मेरी तरफ देखा और हुजूर तौरात को भांप गए, देख गए कि तौरात है। नबी पाक ने फरमाया क्या पढ़ रहे हो, अर्ज की हुजूर तौरात पढ़ रहा हूं। तो फरमाते हजरत उमर ये लफ्ज मेरे मुंह से निकले तो मैंने हुजूर के चेहरे का रंग बदलते देखा, बस गजब से उनके खुदा बचा। मैंने रंग बदलते देखा, चेहरा अनवर पे जलाल देखा, और हुजूर ने फरमाया उमर जो दीन मैंने तुम्हें दिया है वो मुकम्मल नहीं, जो पैगाम मैंने तुम तक पहुंचाया है वो कामिल नहीं, जो शरीयत मैं लेके आया हूं वो अकमल नहीं। एक दर पढ़िए, एक नु मनिए, एक दई होके मरिए। फरमाया वो मुकम्मल और कामिल नहीं, कामिल नहीं। हजरत उमर कहते हैं यार सुनना क्या हुआ, फरमाया तू तौरात पढ़ रहा है। और फिर हुजूर ने अगले लफ्ज अदा फरमाए, फरमाया कसम मुझे अल्लाह की इज्जत की, अगर आज मूसा हयात जाहिरी में होते, सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम अगर आज हयात जाहिरी में होते तो फरमाया वो मेरा कलमा पढ़ के मेरी शरीयत की पैरवी करते। तुम तो रात पढ़ रहे हो, तुम लोगों के पीछे जा रहे हो। फरमाया मैं अपनी मोहब्बत के मामले में किसी की शराकत पसंद, आप लफ्जों पे गौर करें ना, जब मिशकात में हुजूर आए हैं तो एक सहाबी कह रहे थे हजरत मूसा कलीमुल्लाह है, दूसरे कह रहे थे जनाब ईसा रूहुल्लाह है, तीसरे कह रहे थे इब्राहिम खलीलुल्लाह है। हुजूर ने क्या फरमाया ना, जरा अंदाज देखिए ना, एक नु मनिए, एक दर फड़िए ते एक दे ही होके मरिए। मोहब्बत में शराकतदारी काबिल कबूल ये कैसे हो सकता है, मेरे सामने को किसी और का नाम ले जाए, ये मुमकिन है? वही नहीं, मियां शेर मोहम्मद शरकपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह रियाकारी पे बात कर रहे थे, दिखावा ना करो, दिखावा ना करो, किसी और को अल्लाह की इबादत में शामिल ना करो। उनका एक बेली कहने लगा मियां साहब समझ नहीं भी लगती कि रब करीम को क्यों इतना नापसंद है, कोई और भी देख ले, क्यों इतना नापसंद है। तो बंदा सादा था, उसको कुरान मजीद की आयात की और अहादीस के दलाइल की समझ नहीं आ रही थी, ज्यादा ही कमजोर था, ज्यादा ही सादा था, देहाती था। तो मियां साहब कहने लगे और नहीं अल्लाह की इबादत में किसी और, कहने लगा बड़ा हौसला होता है बंदों का, बंदे दो तीन लोगों को बर्दाश्त, अल्लाह क्यों, रियाकारी क्या मतलब। तो मियां साहब ने उसको समझाने के लिए मिसाल दी, समझाने के लिए, बिला मिसालो बिला तशबीह, सिर्फ समझाने के लिए। मियां साहब फरमाने लगे आज घर जाना और अपनी बीवी से कहना तेरे सामने किसी गैर का नाम ले। कहने लगा हुजूर ओदी मैं जुबान ना कट देंगा, फिर रहना सु मेरे घर ही रहना सु ना लेके। तो आप फरमाने लगे तेरा तो हौसला एक दूसरे बंदे का नाम का नहीं है, हालांकि तू उसका मालिक तो नहीं, सिर्फ उसका खावंद है, और रब तो तेरा मालिक है, अल्लाह मालिक है, उसके सामने तू शराकतदारी करे। मेरे हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने मोहब्बत में शराकतदारी को पसंद, एक सहाबी कह रहे हैं हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह, एक कह रहे हैं जनाब ईसा ज़बीहुल्लाह, हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह, तीसरे कह रहे हैं मूसा कलीमुल्लाह, चौथे कह रहे हैं हजरत ईसा। हुजूर आए और मैं क्या कह रहे हो, आला व आना हबीबुल्लाह, वो सारे अपनी अपनी शानों वाले हैं, तुम मेरी तरफ देखो, मुझे अल्लाह ने अपना महबूब बनाया है, मैं अल्लाह का महबूब हूं, तुम दाएं बाएं क्यों देखते हो, मेरी तरफ देखो। हजरत सैयदना उमर फारूक को नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया उमर अगर हजरत मूसा हयात जाहिरी में होते तो मेरा कलमा पढ़ते। तुम दाएं बाएं देख रहे हो, कोई बचा नहीं होगा सियासतदान जिसने क्रिसमस का केक ना काटा हो,
کوئی بچا نہیں ہوگا. کسی نے کوئی ہولی میں جا رہا ہے, کوئی دیوالی میں جا رہا ہے, کوئی ادھر بھاگ رہا ہے, کوئی ادھر بھاگ رہا ہے. اب اور بھی کچھ لوگ جدید ہو گئے. عرب کی زمین پہ مندر بنانے کی اجازت مل گئی ہے جی, سیانے ہو گئے. میرے رسول کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منسوخ ہو گئے دین. اب قیامت تک سکہ چلے گا تو محمد عربی کا چلے گا. اب قیامت تک ڈنکا لگے گا تو یا رسول اللہ کے نعرے کا ڈنکا بجے گا. اب کسی اور کی بات چل سکتی؟ اگر دنیا میں اب عبادت ہوگی تو مسجد میں ہوگی. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. اب میرا دین غالب ہوگا, یہ تمام دینوں پر چھا کر کے وقت گزارے گا. مسلمان تھوڑے تھوڑے سیاسی مفاد کے لیے, چھوٹے چھوٹے سیاسی, اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں جو کفار و مشرکین کے اجتماعات میں جا کے بیٹھے گا, صبح قیامت اللہ کی بارگاہ سے سزا دی جائے گی. اور ترمذی شریف میں حدیث ہے, میرے نبی پاک سید عالم علیہ السلام نے فرمایا کچھ لوگ مسلمانوں کے گھر رہیں گے, مسلمانوں کے گھر پلیں گے, مسلمانوں کے گھر مریں گے, مسلمان جنازے پڑھیں گے, دفن کریں گے, کفن دیے جائیں گے, ان کے لیے بعد میں اجتماعات بھی منعقد ہوں گے, ان کے نام پر لوگ دعائیں بھی کریں گے, جانے کیا کچھ ہوگا, بعد میں ان کی برسیاں بھی منائی جائیں گی, سیمینار بھی ہوں گے. لیکن جب قیامت کے دن کھڑے کیے جائیں گے تو عیسائیوں اور یہودیوں کے ساتھ کھڑے کیے جائیں گے, عیسائیوں اور یہودیوں کے ساتھ کھڑے کیے جائیں گے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وجہ؟ تو حضور نے فرمایا رہتے مسلمانوں کے گھر میں تھے پر ان کے دل عیسائیوں کے ساتھ دھڑکتے تھے, انہیں ان کی تہذیب پسند تھی, یہ ان کے طور طریقے کو اپناتے تھے. من تشبہ قوم فہو منہم, اور جو کسی قوم سے مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہوا کرتا ہے. میرے بھائی اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو, کسی کے سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے. میرے رسول کریم علیہ السلام نے کسی غیر کا نام اپنے نام کے ساتھ پسند, کسی اور نبی کی توہین کو کفر قرار دیا. سب نبی کو شان میرے رسول نے عطا فرمائی. کسی پیغمبر کے بارے میں کوئی بات کرتا تو حضور کہتے نہیں وہ اللہ کے رسول ہے, خبردار اجازت نہیں. لیکن اپنی امت کو اجازت نہیں دی کہ تو کسی اور کی تہذیب پہ چل, تو کسی اور کے طریقے کو اپنا. آج ہم یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ لوگ کیوں اس طرح کرتے ہیں, اپنی تہذیب اپنے طور طریقے. 14 اگست کو بڑا مشہور کالم نویس ہمارے ملک کا, اس کو بڑے لوگ پڑھتے اور سنتے ہیں, اس نے کہا قوموں کا مذہب نہیں ہوتا, ملکوں کا مذہب نہیں ہوتا, مذہب تو انسانوں کا ہوتا ہے. ہر مذہب کے آدمی کو کھل کے چھٹی ہے, وہ جو مرضی بولے جو مرضی کہے. تو میں نے کہا عجیب نادان ہو, اگر قوموں کا مذہب نہ ہوتا تو پھر تم نے اس کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان کیوں رکھا تھا؟ تو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے تو اس کا کوئی مذہب تھا تو 7 لفظ اسلام آیا نا. میرے نبی پاک علیہ السلام نے ملک کا مذہب رکھا تو فرمایا کہ یہ حدود حرم ہے, اس کے اندر کافر یہودی عیسائی سکھ کو داخلے کی اجازت ہے. نبی پاک سے زیادہ غیروں کا خیال رکھنے والا کون تھا؟ لیکن حضور علیہ السلام نے ان کی تہذیب کو, ان کے تمدن کو, ان کے طریقوں کو, ان کے طرز حیات کو مسلمانوں کا اپنانا پسند نہیں فرمایا.